बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। अच्छा जी, लेसन नंबर 1, एक तरह से वो लेसन नंबर 1 नहीं था, बट मैंने आपको गाइडलाइन दी थी कि इस हैंड राइटिंग सेशन में, इस कोर्स में हम क्या सीखने वाले हैं, सो डैट आपका माइंड सेट हो कि हम ये वहाँ पे इस सेशन में लर्न करेंगे। अच्छा, तो आज जो है प्रॉपरली हमारा लेसन नंबर 1 स्टार्ट होगा। मैं ज़्यादा बातें नहीं करूँगी, डायरेक्ट जो है लेसन पे जाते हैं। लेसन नंबर 1 है इंग्लिश हैंड राइटिंग सेशन भी है, ये उर्दू हैंड राइटिंग सेशन भी है। और एक वीडियो में मैंने यही डिसाइड किया है, क्योंकि अब तक जो है मेरे 3 बैचेस हो चुके हैं, जिसमें मैंने सेपरेटली जो है इंग्लिश उर्दू राइटिंग सेशन स्टार्ट किए रखा था। अब जो है मेरी कोशिश है कि दोनों कंबाइन लेके चलूँ। अगर आप खाली इंग्लिश सीखना चाह रहे हैं तो आप स्टार्ट वाली वीडियो देख सकते हैं। अगर आप उर्दू सेशन सीखना चाह रहे हैं, उर्दू सेशन ज्वाइन करना चाह रहे हैं, तो आप सेंटर से लेके एंड तक की वीडियो देख सकते हैं। अगर आप दोनों सीखना चाह रहे हैं, मोस्टली ज़्यादातर बच्चों को दोनों राइटिंग्स में प्रॉब्लम है, दोनों की प्रेजेंटेशन में प्रॉब्लम है, तो आप दोनों जो है वो सीख सकते हो, फुल वीडियो देख सकते हो। लेसन नंबर 1 है, इसमें हम इंग्लिश प्लस उर्दू बोथ जो है राइटिंग सीखेंगे। तो सबसे पहले जो है हम स्टार्ट कर देंगे इंग्लिश से। इंग्लिश में मैंने आपको सबसे पहले जो है जॉइनिंग राइटिंग सिखानी है, क्योंकि अगर आपको स्पीड राइटिंग स्पीड का इशू है तो उसके लिए जॉइनिंग राइटिंग जो है वो बेस्ट है। ठीक है, राइटिंग स्पीड ठीक है। अगर आप सेपरेटली लिखते हैं तो वो भी जो है वो ओके है, लेकिन ये कि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस यही है कि अगर आप ज्वाइनिंग करके लिखते हो ना लेटर्स को, तो आपकी स्पीड जो है ऑटोमेटिकली जो है इम्प्रूव होती है। आप खुद ही कंपैरिजन करना है, एक बच्चा जो सेपरेट लिखता है और एक बच्चा जो कर्सिव या ज्वाइनिंग करके लिखता है, तो आप ज़रा उनको टाइम लिमिट लेके एक ही पैसेज दो, तो जो है ज्वाइनिंग राइटिंग वाला जो बच्चा है वो जल्दी लिख पाएगा, क्योंकि उसने वर्ड्स ज्वाइन करके लिखने होते हैं, जिससे स्पीड खुद ब खुद इम्प्रूव होती जाती है और सेपरेट लिखने में टाइम लगता है। अच्छा, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ज्वाइनिंग राइटिंग होती किस तरह की है। ये देखें, मैं आपके सामने ये लिख रही हूँ। अच्छा, मैं एक और बात बता दूं। ठीक है जनाब, ये हो गया। यानी कि जॉइनिंग राइटिंग का ये फ़ायदा है, जितने मर्जी लेंथी लेटर्स हों आप उसे जो है इजीली कंबाइन करके ज्वाइन करके लिख सकते हो और स्पीडीली लिख सकते हो। मैं एक बात आपको ये बताना चाह कि आप ऐसे मोस्टली काफ़ी स्टूडेंट्स की जॉइनिंग राइटिंग ही होगी और आप कहेंगे हमें पहले से ही आती है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, नीटनेस का प्रॉब्लम होता है, प्लस राइटिंग का, अल्फ़ाबेट्स का, लेटर्स का साइज़ का इशू होता है। या आप बहुत स्मॉल लिखते हैं या आप बहुत लार्ज लिखते हैं, मीडियम साइज़ नहीं रखते। और लेटर्स में, वर्ड्स में ये देखें डिस्टेंस जो है उसका प्रॉब्लम होता है। ठीक है, अब जो ग्रास एंड रूट्स लेटर्स हैं, जैसे कि देखो यहाँ पे आप ज़्यादा स्मॉल स्मॉल कर लेते हो या ज़्यादा लेंथ ले जाते हो, और इस तरह, या आपका ये इशू होता है कि कुछ जो है वो आपके तिरछे होते हैं लेटर्स लिखे हुए, और कुछ जो है वो आपके स्ट्रेट होते हैं, तो इससे जो है लुक जो है उसकी नीटनेस जो है वो नहीं आती राइटिंग में। तो ये सारी बातें, सारी टिप्स जो है मैं आप लोगों को साथ साथ सिखाऊंगी। पहले जो है मैंने आपको फोकस करवाना है वो है लेटर्स का। आपने सेपरेटली हर लेटर की ज्वाइनिंग सीखनी है। स्टार्ट करते हैं। बेसिकली अब यहाँ से स्टार्ट होने लगा है अल्फ़ाबेट से। इसके बाद जो है हर लेसन में हम जो है डायरेक्ट सीखेंगे। मैं ज़्यादा बातें नहीं बताऊंगी, बस जो टिप्स बताने वाले होंगे वो ज़रूर बताऊंगी। सबसे पहले जो है वो आपने ये चीज़ सीखनी है, क्योंकि हर लेटर की ज्वाइनिंग जो है वो उसके कुछ ना कुछ एंडिंग होता है और कुछ ना कुछ स्टार्टिंग होता है, तभी जो है हम इसे एक दूसरे से ज्वाइन कर पाते हैं। तो आपने स्टार्टिंग और एंडिंग सीखनी है। अच्छा, ये देखो, अगर आपको, क्योंकि आप जो है वो हाई लेवल के स्टूडेंट्स हैं, मैट्रिक में हैं, या आप इंटरमीडिएट या और अपर क्लासेस में हैं, तो आप इजीली उर्दू में सीख सकते हो। लेकिन अगर आपको लगता है कि आप बिल्कुल एग्जैक्ट साइज सीखना चाह रहे हो, तो आप इंग्लिश वाली जो है 4 लाइंस वाली कॉपी ले लो, या 2 लाइंस वाली भी मिलती है, आप वो ले लो। अगर आपको वो अवेलेबल नहीं है तो आप स्केल से जो है वो इस तरह से एक एक, इस तरह उर्दू की बुक, उर्दू की कॉपी जो है इस तरह से आप उसमें सेम डिस्टेंस के साथ जो है वो लाइनिंग कर लो। लेकिन बेस्ट यही है कि आप जो है वो 4 लाइंस वाली उर्दू की कॉपी ले लो, या 2 लाइंस वाली उर्दू सॉरी इंग्लिश की कॉपी ले लें।
تو پھر آپ کو آئیڈیا رہے گا کہ آپ نے لینتھ لیٹرز کی کیا رکھنی ہے، سیم لینتھ رہے گی آپ کی، ٹھیک ہے۔ پھر آپ نے اس کے اندر جو ہے اس طرح سے لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں کوشش کرتی ہوں یا میں ایسا کرتی ہوں کہ آپ کو انگلش میں ہی سکھا دوں، لیکن اگر آپ اردو میں سیکھ سکتے ہیں ایزیلی تو ضرور سیکھیں۔ آپ کو جو میں سکھا رہی ہوں وہ آپ نے انگلش میں پریکٹس کرنی ہے، یا میں اگر آپ مجھے کمنٹ کریں تو میں آپ کو انگلش والے میں ہی جو ہے وہ سکھا دوں گی، مجھے کوئی ایشو نہیں ہے۔ اچھا، یہ دیکھو سب سے پہلے آپ نے جو بیسک چیز سیکھنی ہے وہ یہ ہے، بہت ایزیلی ڈالنا ہے، یہ زیادہ لینتھ نہیں کرنی، ایسے بڑا بڑا نہیں ڈالنا یا بہت چھوٹا چھوٹا نہیں ڈالنا، جو میں سائز رکھ رہی ہوں وہی رکھنا ہے۔ اور سائز میں آپ کو اگین بتا دوں، یہ جو بیچ والی میڈلز 2 لائنز ہیں اس کے اندر جو ہے وہ آپ نے سائز رکھنا ہے اس کا ایسے۔ اچھا، اب اس میں 2 ٹائپس کی رائٹنگ آئیں گی، ایک جو ہے وہ دیکھو ترچھی ہوتی ہے رائٹنگ، ایک جو ہے اسٹریٹ ہوتی ہے۔ جو اس ڈائریکشن کی رائٹنگ ہوتی ہے نا، جو ایسے لکھتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ رانگ ہوتی ہے، وہ بالکل نہیں آپ نے اس کو فالو کرنا۔ اب آپ ابھی سے ڈٹرمن کریں آپ نے کون سی رائٹنگ سیکھنی ہے۔ اگر آپ نے فل اسٹریٹ سیکھنی ہے تو آپ نے اسٹریٹ کی طرف جانا ہے، میں دونوں طرح کی رائٹنگ بتاؤں گی، ٹھیک ہے۔ میری مرضی ہوتی ہے، موڈ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، میں اسٹریٹ بھی لکھتی ہوتی ہوں کبھی کبھار، کبھی کرسیو میں بھی لکھتی ہوتی ہوں۔ تو آپ نے ابھی کیونکہ آپ لرننگ اسٹیشن پہ ہیں تو آپ نے جو ہے وہ ایک پوائنٹ رکھنا ہے، یا آپ اسٹریٹ پہ لے کے چلو اور یا آپ ترچھی لے کے چلو۔ اگر آپ کی رائٹنگ ابھی ترچھی ہے تو آپ ترچھی سیکھو، اگر آپ کی رائٹنگ اسٹریٹ ہے تو آپ اسٹریٹ سیکھو، ٹھیک ہے۔ اب اس میں 2 طرح کی چیزیں ہیں۔ اب یہ دیکھو، اگر آپ نے بالکل اسٹریٹ سیکھنا ہے نا تو یہ چیز جو ہے، یہ جو میں یہ ڈال رہی ہوں، یہ آپ نے جو ہے وہ بالکل سیدھی رکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو زیادہ اس طرح سے رکھنا ہے۔ اگر آپ بہت ترچھا سیکھ رہے ہیں تو آپ نے اس کو ترچھا رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی ان کی جو ہے فارمیشن سیم ہے، لیکن اسٹریٹ کی وجہ سے یہ ذرا سیدھی اس کی شیپ آئے گی، اور ترچھا سیکھ رہی ہیں تو اس کی ترچھی شیپ آئے گی۔ جیسے میں آپ کو اے لکھ کے دکھا رہی ہوں، یہ دیکھیں، یہ آپ دیکھیں، یہ بالکل میں نے اسٹریٹ لکھا ہے اے، ٹھیک ہے۔ اور اگر میں ترچھا لکھوں گی تو پھر میں اس اسٹائل میں لکھوں گی، ٹھیک ہے۔ فرق سمجھ آ گیا آپ کو؟ یہ اس کی یہ شیپ دیکھو، یہ ترچھی ہے اور یہ ذرا سیدھی ہے۔ بالکل اسٹریٹ کرنا چاہیں تو اس طرح سے۔ اچھا، اب میں آپ کو شیپ سکھاؤں آپ نے بنانا کیسے ہے۔ پہلے آپ نے یہ چیز سیکھنی ہے، اگر آپ اسٹریٹ رائٹنگ سیکھ رہے ہو تو یہ اسٹریٹ ڈالیں گے، اگر آپ ترچھا سیکھ رہے ہو تو یہ ڈالیں گے۔ اس کی بیس پہ آپ کون سے لیٹر سیکھ سکتے ہیں وہ ہم دیکھیں گے۔ سب سے پہلے اے سے سٹارٹ کرتے ہیں، اور یہ میں ابھی اس وقت جو ہے وہ اسٹریٹ رائٹنگ میں بتا رہی ہوں۔ یہ دیکھو، آپ نے یہاں اس طرح سے ڈالنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے پین نہیں اٹھانا، کیونکہ ہم جوائننگ رائٹنگ سیکھ رہے ہیں تو جوائننگ کا یہی تو فائدہ ہے کہ آپ نے بار بار پین کو اٹھانا نہیں ہوتا، بس آپ لکھتے جاتے ہیں جس سے آپ کی سپیڈ ہائی ہوتی ہے۔ جہاں پہ آ کے آپ نے جیسے یہاں پہ آپ آئیں گے آپ نے ریورس جانا ہے اسی کے اوپر، اور جیسے سمپل اے کی شیپ ہوتی ہے آپ نے اسے اے کی شیپ دے دینی ہے، اور اس کو آپ نے زیادہ اس طرح سے، یہ دیکھو یہ شیپ رانگ ہے، یہ زیادہ جو ہے وہ تنگ سی شکل بن گئی ہے، لینتھی سی، زیادہ آپ نے اس طرح سے گول بھی نہیں بنانا، ٹھیک ہے، یہ بھی غلط ہے۔ آپ نے اے کی شیپ دیکھو، جیسے اے کی شیپ ہوتی ہے نا، آپ نے وہ شیپ بنانی ہے۔ تو سائز اگین آپ کا کیا ہوگا، یہ اگر آپ کی 4 لائنز ہیں، میں بھی 4 لائنز والی کاپی پکڑتی ہوں اور آپ کو بتاتی ہوں۔ یہ دیکھو، یہ اس کا ایگزیکٹ سائز ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر جو ہے آپ نے لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تب آئے گا جب آپ نے اسٹریٹ لکھنا ہے۔ اب یہ اے جو ہے اس کی آپ پریکٹس کرو بہت، مینس ٹو سے اگر آپ نے 15 منٹس دینے ہیں، 10 منٹس دینے ہیں، تو اس کے اندر آپ نے جو ہے یہ نہیں کرنا کہ 10 منٹس ہیں میرے پاس تو میں نے اسے 50 ٹائمز لکھنا ہے، 100 ٹائمز لکھنا ہے۔ اس میں آپ نے سٹارٹ میں سپیڈ کو بالکل فوکس نہیں کرنا۔ چھٹیاں جناب آپ کے پیپر ہو چکے ہیں تو آپ کو ٹینشن نہیں ہے کہ آپ نے پیپر وغیرہ دینے ہیں یا آپ کے سیشن چل رہے ہیں، آپ نے ایزیلی ریلیکس ہو کے رائٹنگ سیکھنی ہے۔ اس وقت آپ نے سپیڈ پہ فوکس نہیں کرنا، کیونکہ اب سپیڈ پہ فوکس کریں گے تو آپ کی رائٹنگ میں نیٹنس نہیں آئے گی۔ تو آپ نے نیٹنس پہ فوکس کرنا ہے، شیپ پہ فوکس کرنا ہے کہ وہ ایگزیکٹ ہونی چاہیے۔ آپ اگر 10 منٹ میں 10 لیٹر بھی لکھتے ہیں نا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ نے بس اس کی شیپ اور نیٹنس پہ فوکس کرنا ہے کہ وہ ایک شیپ ایگزیکٹ ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھو، یہ میں ابھی اسٹریٹ والا بتا رہی ہوں،
अच्छा, कुछ इस तरह करते हैं, ये गोल में भी बना लेते हैं और कुछ जो है वो इस तरह से सेपरेट भी रखते हैं। ठीक है, ये भी शेप अच्छी है। ये देखो यहाँ से ऊपर उठ गया, ये रॉन्ग है। ठीक है, ये नहीं करना कि आपने पिछला डाल लिया तो उसको छोड़ने भूल जाए, अगले अगले पे जाते जाए। आपने जो भी लेटर आपने ड्रॉ करना है उसको फुल फोकस करना है कि आपने क्या उसकी शेप बिल्कुल ठीक बनाई है, क्या कमी बेशी है, आपने नेक्स्ट में उसको इम्प्रूव करना है। ठीक है, जान नहीं छुड़ानी, क्योंकि ये हमारे बेसिक लेटर्स हैं। अगर इनकी शेप और इनकी साइज एग्जैक्ट होंगे, ठीक होंगे, तभी आपकी राइटिंग में नीटनेस और सफाई आएगी, वरना सफाई नहीं आएगी। आप जॉइनिंग ज़रूर सीख जाओगे, लेकिन कुछ ना कुछ आपको गड़बड़ और कमी बेशी लगेगी, वो जो इनकी वजह से होती है। तो आपने क्या फोकस करना है कि आपकी शेप जो है वो बिल्कुल एग्जैक्ट होनी चाहिए और साइज एग्जैक्ट होना चाहिए। ठीक है, अच्छा, जब तक आपको लगे आप प्रॉपर सीख चुके हैं तब तक आपने जो है वो प्रैक्टिस करनी है। ये हो गया हमारा स्ट्रेट का। अब आपने ज़रा तिरछा सीखना है। तिरछे में दो तरह का होता है। मैं जो तिरछा करती हूँ वो ज़्यादा तिरछापन नहीं करती, नॉर्मल रखती हूँ। अगर आप बिल्कुल जो है वो कर्सिव लेके जाना चाहते हैं तो आप लेके जा सकते हैं, बिल्कुल 45 के एंगल पे लेके जा सकते हो। ठीक है, कोई मसला नहीं। अब ये देखो, मैं अब आपको बता रही हूँ। ठीक है, ये मेरा ज़्यादा तिरछा है। मैं नॉर्मली जो है वो अपना, मेरा ज़्यादा स्ट्रेट भी नहीं होता, ज़्यादा तिरछा भी नहीं होता, मेरी नॉर्मल साइज राइटिंग होती है। ठीक है, क्योंकि एग्ज़ाम्स के वाले से मैं देखती हूँ कि एग्ज़ाम्स में किस तरह की होनी चाहिए। ज़्यादा तिरछा भी नहीं अच्छा लगता, बिल्कुल स्ट्रेट भी अच्छा लगता है, लेकिन मेरी जो पर्सनल खुद जो मैं लिखती हूँ वो मेरी राइटिंग थोड़ी सी बस तिरछी होती है। ज़्यादा स्ट्रेट भी नहीं होती, ज़्यादा तिरछी भी नहीं होती। ठीक है, तिरछापन कैसे आएगा कि ये जो आप शेप डाल रहे हो ना, ये तिरछी होगी। जितनी तिरछी होगी उतना तिरछापन आएगा, जितनी इस तरह से होगी उतना स्ट्रेट जो है वो स्ट्रेट की तरफ जाएगी। और अगर आप बिल्कुल से सीधा रखोगे तो ये एग्जैक्टली स्ट्रेट हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से आपने प्रैक्टिस करनी है। आपने कोई एक फोकस करना है कि आपने स्ट्रेट लेना है या तिरछा लेना है। ठीक है, एक अभी से डिसाइड कर लो। ठीक है, अब मैं आपको दोनों तरह से लिख के दिखाती हूँ लेटर्स। फॉर एग्जांपल ये है, हम लिखते हैं कोई भी मैं लेटर लिख रही हूँ, वंडरफुल। ठीक है, ये मेरा स्ट्रेट में आ गया। अगर आप तिरछा लिखते हो तो फिर देखो इसकी क्या शेप आती है। अब मैंने ये मेरा नॉर्मल जो मेरी राइटिंग होती है मैं इस तरह लिखती हूँ। अगर आप बिल्कुल जो है वो तिरछा लेके जाना चाहते हो तो फिर इस तरह से आएगा। ठीक है, इसके अलावा और भी तिरछापन होता है, लेकिन वो ज़्यादा अथेंटिक नहीं लगता। एग्जाम मतलब स्टूडेंट के लिहाज से मुझे नहीं इतना अच्छा लगता। नहीं तो आप इसको फुल जो है वो फुल जो है वो आप इसको तिरछा लेके जा सकते हो। ठीक है, ये बिल्कुल स्ट्रेट की बिल्कुल तिरछा, और ये इसकी बीच वाली जो है वो कंडीशन है जो मैं फॉलो करती हूँ। ओके, तो आपने डिसाइड कर लेना, फिर उसको लेके जो है चलना है आपने, और आपने लेटर्स की प्रैक्टिस करनी है। मिक्सिंग करोगे ना, कभी स्ट्रेट सीख लिया, कभी कर्सिव सीख लिया, फिर आपकी शेप जो है वो अच्छी नहीं आएगी। यही लेटर देखो मैं मिक्सिंग करके लिखती हूँ। अब ये देखो यहाँ पे क्या है, कोई ये स्ट्रेट है, ये तिरछेपन में है, ये स्ट्रेट है, ये इस तरह से आ रहा है, ये स्ट्रेट है। तो ये अब आप खुद देखो इस लेटर में नीटनेस नहीं है। ज्वाइनिंग है पर नीटनेस नहीं है। वजह क्या है कि आपने इसमें एक पैटर्न फॉलो नहीं किया। तो यही समझा रही हूँ मैं आपको, आपने एक पैटर्न फॉलो करना है। अभी से डिसाइड कर लो, ज्वाइनिंग ले लो, और ज्वाइनिंग में अब ये डिसाइड कर लो आपने स्ट्रेट लेके चलना है या आपने तिरछा लिखना है। ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंगली प्रैक्टिस करनी है। अब ए की प्रैक्टिस कैसे करनी है दोबारा देख लो। ये शेप ड्रॉ करनी है, फिर बैक आना है, थोड़ा सा ये आपने ऊपर जाना है, बिल्कुल ऊपर नहीं, ताकि बिल्कुल गोल सी राउंड सी शेप मत बने, इस तरह की शेप आए। ठीक है, और ये आपने 4 लाइंस वाली या 2 लाइंस वाली कॉपी के अंदर प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, ए हो गया। अब ए से रिलेटिव
یہ ملتے جلتے لیٹر جس کی آپ پریکٹس کر سکتے ہیں ہم وہ سیکھتے ہیں. اے کے ساتھ آپ سی کی پریکٹس کر سکتے ہو. یہ دیکھو سیم وہی جوائننگ کا سٹارٹ، بیک آنا ہے. اب اے میں ہم کمپلیٹ اے ڈرا کرتے ہیں، سی میں ہم نے یہ راؤنڈ شیپ لا کے چھوڑ دینا ہے. ٹھیک ہے، تو اے اور سی کی شیپ ملتی جلتی ہے جوائننگ میں. اچھا، سی میں بھی شیپ میں بہت ایشو ہوتا ہے. بچے کیا کرتے ہیں، کچھ ایسے چھوڑ دیتے ہیں، کچھ ایسے بناتے ہیں، کچھ ایسے بناتے ہیں، یعنی کہ شیپ میں پرابلم آتی ہے. تو آپ نے بالکل اس کی راؤنڈ شیپ لینی ہے اس طرح سے. اس میں بیچ میں اتنا گیپ ہونا چاہیے، اور سٹارٹنگ اینڈنگ آپ کو سمجھ آ گئی. یہ اس کا سٹارٹ ہے اور سی کا یہ اینڈ ہے. اب اس میں بھی اگین ترچھا اور بالکل سٹریٹ. ٹھیک ہے، میں دونوں چیزیں آپ کو اس لیے سکھا رہی ہوں کہ اگر کچھ سٹریٹ سیکھ رہے ہیں تو وہ سٹریٹ کو فوکس کریں، جو ترچھا پن سیکھ رہے ہیں، ٹلٹڈ سٹائل سیکھ رہے ہیں تو وہ اس کو فوکس کریں، پر آپ نے دونوں کو نہیں لے کے چلنا. اوکے، یہ ہو گیا. اب اے کی پریکٹس ہو گئی، سی کی پریکٹس ہو گئی. اس کے بعد ڈی بھی اسی شیپ سے ملتا جلتا ہے، تو ڈی بھی آپ نے ساتھ پریکٹس کرنا ہے. اچھا، اے میں ہم نیچے لے آتے ہیں کیونکہ ڈی کی شیپ جس طرح کی ہوتی ہے ہم اس کو فالو کریں گے، اوپر لے کے جائیں گے اور ایسے. یا میں نے اسٹریٹ سٹائل میں لکھا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ڈی کی شیپ اگین آپ نے 4 لائنز والی جو کاپی ہے اس کے اکارڈنگ کرنی ہے. یہ دیکھیں جیسے یہاں پہ ہے. ٹھیک ہے، تو اس کا سائز آپ کو سمجھ آ گیا. اس کو لینتھ کہاں تک لے کے جانی ہے. جب آپ 4 لائنز میں پریکٹس کریں گے خود ہی لینتھ آپ کی ایگزیکٹ ہو جائے گی. اب اس کا درد ٹلٹڈ سٹائل میں کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کو پھر ترچھا کر لیں گے. ترچھے پن کا آپ نے ایک ہی سٹائل رکھنا ہے. جو آپ جتنا ترچھا رکھ رہے ہیں ہر لیٹر کو اتنا ہی ترچھا لے کے جانا ہے. یہ نہیں کرنا کہ آپ کا اے نارمل ترچھا ہے اور ڈی آپ کا زیادہ ترچھا ہے، ایسے نہیں کرنا. ٹھیک ہے، یہ دیکھو یہ بالکل سیم ہے. ٹھیک ہے، ڈی اور سی اے ایک جیسے ہو گئے. اس کے بعد جو ہے نیکسٹ جو آتا ہے وہ ہے جی. جی میں بھی سیم یہی شیپ آئے گی. ابھی آپ نے جو میں لیٹر بتاتی جاؤں گی آپ نے انہی کی پریکٹس کرنی ہے. جی کی بھی سمجھ آ گئی، بالکل اے کے سٹائل میں ہے. اے میں ہم ادھر لے جاتے ہیں، ہم نے جی میں نیچے. اچھا، یہ لیٹرز کی پریکٹس کرتے ہوئے یہ بالکل دھیان رکھنا ہے کہ بالکل آپ نے بیچ میں پین نہیں اٹھانا، کیونکہ ہم جوائننگ سیکھ رہے ہیں، اس میں ہم نے پین کو نہیں اٹھانا ہوتا. دوبارہ دیکھ لو، بالکل سٹریٹ جب کرو گے تو اس طرح سے، اور ترچھے جو سیکھ رہے ہیں وہ اس طرح سے. یہ سوری، یہ زیادہ لینتھی ہو گیا. ٹھیک ہے، اگین یہ آپ نے 4 لائنز میں جب کریں گے تو یہ دیکھیں جی اس طرح سے آئے گا. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا جی. اس کے بعد نیکسٹ جو لیٹر ہے جو اس طرح کی شیپ کا ہے وہ ہے کیو. اچھا، یہاں پہ آپ نے نیچے آنا ہے. اس طرح سے اور باہر. ٹھیک ہے، ایسے. یہ دیکھو اس طرح سے شیپ، اور یہ اس کا اینڈنگ سے لازمی ہوتی ہے اور سٹارٹنگ بھی لازمی ہوتی ہے. اینڈنگ میں ہم نے نیکسٹ لیٹر کو جوائن کرنا ہوتا ہے. سٹارٹ جو ہے پچھلے لیٹر سے جوائننگ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اگین دیکھ لو، یہ بھی میں نے سٹریٹ میں لکھ رہی ہوں. یہ بھی 4 لائنز میں اگین آپ نے سیم وہی پیٹرن رکھنا ہے. ٹھیک ہے، اور جب آپ ترچھا کرو گے تو جتنا آپ نے جی ڈی اور یہ ان کو ترچھا رکھا ہے، کیو کو بھی آپ نے اتنا ہی ترچھا رکھنا ہے. ٹھیک ہے، اب میں یہ آپ کو دکھاتی ہوں. یہ جی ڈی ابھی آپ نے اس طرح سے نہیں لکھنا، میں بس آپ کو ایک چیز بتا رہی ہوں کہ ان کا ترچھا پن سیم ہونا چاہیے. یہ نہیں ہو کہ آپ کا جی اس طرح سے ہے، ڈی اس طرح سے ہے، کیو اس طرح سے ہے. ٹھیک ہے، پھر خود بخود نیٹنس جو ہے وہ برقرار نہیں رہتی. اوکے، تو آج جو ہم نے لیٹر سیکھے ہیں وہ اس شیپ کے ہیں، اور اس میں لاسٹ لیٹر جو اس شیپ کا آئے گا وہ ہے او. اب او تھوڑا سا بچوں کو مشکل لگتا ہے، لیکن مشکل نہیں ہے، بس اس کو دھیان سے دیکھنا. اب میں سٹریٹ والا لکھنے لگی ہوں. یہ دیکھو
इस तरह से बैक आना है और इसको फुल राउंड ले जाना है। यहाँ पे आके आपने दोबारा यहाँ सेंटर से थोड़ा सा ऊपर आके ऐसे बाहर निकालना है। जैसे थीटा होता है ना, आपने मैथ में थीटा सीखा हुआ है, ये उस शेप का होता है। देखो यहाँ पे आके आपने ऐसे, ठीक है, या बिल्कुल सेंटर में नहीं लेके आना है, ठीक है, ऐसे नहीं करना। आपने सेंटर से ऊपर ऊपर की तरफ जो है वो यहाँ पे आके, चाहे आप इसको इस तरह से गोल ले जाओ, चाहे इस तरह से ले जाओ, लेकिन सेंटर तक ना हो, फिर ओ ना ये देखो इस तरह भी छोटा सा भी कर सकते हो। ये सर्कल जो है वो बहुत छोटा भी कर सकते हो, यानी कि ओ की शेप बरकरार रहनी चाहिए। ये इसका स्टार्टिंग, ये एंडिंग। अगेन देखो यहाँ तक जो है वो हम क्या करते हैं, ओ बना के बैक जाके थोड़ा सा बैक जाना है और इसको इस तरह से बाहर निकाल देना है, ठीक है। ये चीज़ें ज़्यादा लेंथी मत करें, ये जस्ट जॉइनिंग में होती हैं, खुद ब खुद आपकी करेक्ट हो जाएंगी। आपने इनकी एग्जैक्ट जो शेप्स हैं उन पे फोकस करना है। ये नेक्स्ट लेटर का स्टार्ट और ये इसका एंडिंग, ठीक है। ये स्ट्रेट हो गया और जब हम तिरछा करेंगे तो इस तरह से। अब मैं आपको लास्ट में ये सारे लेटर्स लिख के दिखा रही हूँ, स्ट्रेट में भी और तिरछे में भी, ठीक है। ये देखो स्ट्रेट वाले पहले देख लो, ए सी डी जी ओ क्यू, ठीक है। ये 6 लेटर्स हो गए। अब जो टिल्टिल दिख रहे हैं, तिरछा बनना है जिनकी राइटिंग में, वो इस तरह से लिखें। ये क्यू है आप। अच्छा, क्यू को जो है वो राउंड शेप में भी दे सकते हो, लेकिन एग्जैक्ट इसकी शेप जो है वो इस तरह की होती है, ठीक है, नोक वाली। जी, और क्यू को आप इसलिए हम इस तरह नोक बनाते हैं ताकि जी और क्यू सेम मत लगे, अदरवाइज कोई मसला नहीं। अच्छा, तो ये जनाब ये हो गए लेटर्स, और वीडियो थोड़ी सी लेंथी हो गई है क्योंकि जो है अभी बेसिक मैं आपको बता रही थी, तो दैट्स वाई। अब जब नेक्स्ट लेसन्स होंगे उसमें तो मैं डायरेक्ट आपको नेक्स्ट लेटर्स की जॉइनिंग सिखाऊंगी, ठीक है। अच्छा, इनकी आपने 6 लेटर्स की प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस टाइम अगेन बता दूं, आपने हर लेटर को अपनी जो है वो राइटिंग की शेप पे डिपेंड करके टाइम देना है। अगर आप इजीली उसकी शेप ड्रॉ कर पा रहे हो तो फिर आपके लिए 10 to 15 मिनट्स इनफ है इनकी प्रैक्टिस के लिए। हर लेटर को 5-5 मिनट्स दे दिए, ठीक है, 5-5 मिनट की डिस्ट्रीब्यूशन कर लो। और अगर जो है आपके लिए डिफ़िकल्ट हो रहा है, फर्स्ट टाइम आप जॉइनिंग सीख रहे हो या बहुत गंदी राइटिंग है, तो बच्चों अगर अच्छी राइटिंग सीखनी है तो थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस वर्क देना पड़ेगा। अगेन मैं आपको बता दूं, प्रैक्टिस के बगैर जो है आप नहीं सीख पाओगे, ठीक है। तो कोशिश करें हर लेटर को 5 to 10 मिनट दें। अगर आपकी राइटिंग बहुत पुअर है, ठीक है, तो फिर कोशिश करें हर लेटर को 5 to 10 मिनट दें। 5 to 10 मिनट में जितना आप उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं स्लोली, ठीक है, स्पीडीली नहीं, स्लोली उसको आप सीखें। एटलीस्ट आपने हर लेटर की 15 से 20 दफ़ा प्रैक्टिस करनी है। हर लेटर को 15 to 20 टाइम लिखना है। अगर आपकी राइटिंग अच्छी है, मीन्स से आप इजीली से लर्न कर पा रहे हो, तो आप हर लेटर को 10 दफ़ा लिख लो, 10 टाइम्स, ठीक है। तो ये हो गई जनाब इंग्लिश की। और मेरा ख्याल है कि वीडियो का टाइम बहुत लेंथी हो गया है, तो मुझे उर्दू का जो है वो बहुत कम बताना चाहिए। नेक्स्ट में हम उर्दू को भी देख लेंगे ज़्यादा सा, क्योंकि उसमें मुझे ज़्यादा बोलना नहीं पड़ेगा, फिर मैं आपको ज़्यादा सिखा पाऊँगी। तो जनाब ये अब आ जाते हैं उर्दू पे, उर्दू कैलीग्राफी पे। उर्दू में कैलीग्राफी में हम आज थोड़े से बेसिक लेटर्स सीखते हैं। जिस तरह हमने उसमें ABC सीखी, इसमें हम भी अलिफ बे पे प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि हमारी बेसिक ठीक होगी तो फिर हम जो है वो लेटर्स को ज्वाइन करके नीट लिखवाएंगे। अच्छा, इसमें जो है मैं आपको सिंगल सिंगल लेटर्स पहले अल्फ़ाबेट सिखाऊंगी, उसके बाद जो है वो क्या कहते हैं उसको, आदि इश्काल वाले लेटर सिखाऊंगी। तो मतलब कि उर्दू का भी जो है वो हम अच्छे तरीके से जो है वो सेशन जो है वो कंटिन्यू करेंगे। अच्छा, इसमें जो है अलिफ डालना है, अभी उर्दू का उर्दू में ही हम प्रैक्टिस करेंगे। ये देखिए,
اب یہاں پہ بالکل لائن کے اوپر تک نہیں لانا، چھوڑ دینا آپ نے، ٹھیک ہے، یعنی کہ لائن کو ساتھ بالکل نہیں جوائن کرنا، مائنر سا ڈفرنس آپ نے رکھنا ہے، ڈسٹینس رکھنا ہے، ٹھیک ہے، اور کوشش کریں الف آپ کو بالکل اسٹریٹ ہو، ٹھیک ہے، اس طرح سے، ٹھیک ہے، میں نے بالکل اس کو اس کے لائن کے ساتھ جوائن نہیں کیا، اور اسٹریٹ رکھنا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کی لینتھ بھی زیادہ نہیں رکھنی ہے، اب آپ خود دیکھیں یہاں سے یہاں تک کا ڈسٹینس کتنا ہے، اتنا لمبا لمبا نہیں لکھنا، ٹھیک ہے، پھر رائٹنگ بہت اوور آتی ہے، اتنا چھوٹا بھی نہیں لکھنا، رائٹنگ بہت چھوٹی ہو جائے گی، نارمل سائز رکھنا ہے، یہ دیکھیے یہاں سے یہاں، ٹھیک ہے، اب آپ خود دیکھو کہ میں نے اس کو اس کا یہاں سے ڈسٹینس کتنا رکھا ہے، اور اس لائن سے اس لائن اس الف تک کا ڈسٹینس کتنا ہے، الف مدہ میں جو ہے یہ دیکھو کچھ اس طرح سے بھی ہم شیپ ڈال سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور کچھ جو ہے وہ نوک بنا کے ڈالتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کچھ کوئی بھی فالو کر سکتے ہو، زیادہ شیپ بیسٹ یہ ہے اس طرح سے ڈالیں، ٹھیک ہے، تو الف مد آ بھی سیم، ٹھیک ہے، یہ زیادہ بیسٹ لک ہے کہ آپ جو ہے بالکل اس کو لائن کے ساتھ مت جوائن کرو، ٹھیک ہے، الف مد آ، اب آ جاتے ہیں بے پہ، بے میں اب یہ دیکھو میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں بیسک اس کی شیپ کیا ہوتی ہے، یہاں سے سٹارٹنگ میں یہ تھوڑا سا اوپر کو اٹھا ہوا ہوتا ہے، اور یہاں پہ اینڈ والی جو سیم شیپ ہے وہ بالکل لائن کے ساتھ جوائن کر کے اوپر تک جاتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ یہاں پہ دیکھو تو اس چیز کا ڈفرنس دیکھو، یہاں پہ تھوڑی سی شیپ اوپر کو اٹھی ہوئی ہے، اور یہاں پہ اٹھی نہیں ہوئی، بالکل لائن سے اوپر تک جا رہی ہے، تو یہ بیسک شیپ ہوتی ہے، آپ نے اس کو زیادہ چھوٹا بھی نہیں لکھنا، زیادہ لمبا بھی نہیں لکھنا، نارمل سائز رکھنا ہے، ٹھیک ہے، سائز جو اس کا انگلش ہے اردو ہے، ان میں لیٹرز کا سائز جو ہے بہت ڈیپینڈ کرتا ہے، سائز بیسٹ ہوگا، میڈیم ہوگا، تو آپ کی رائٹنگ میں نیٹنس آئے گی اور خوبصورتی آئے گی، اگین دیکھو بے کی شیپ، ٹھیک ہے، یہاں سے اوپر کو اٹھا ہوا، اور یہاں پہ بالکل سیدھا، یہ میرا راؤنڈ میں ہو گیا، راؤنڈ میں نہیں کرنا، اسٹریٹ رکھنا ہے، یہ بالکل ایگزیکٹ سائز ہے، شیپ آ گئی، ٹھیک ہے، اس طرح سے آپ نے اس کی پریکٹس کرنی ہے، بالکل ایسے نہیں لکھنا، بالکل ایسے نہیں لکھنا، اگین میں آپ کو بتا رہی ہوں یہاں سے تھوڑا سا اٹھا ہوا، اور اس طرح سے، بے پے، اچھا بچے کیا کرتے ہیں ان کو جوائن کر کے پے تے ڈاٹس کو جوائن کر کے لکھتے ہیں جلدی میں، یہ غلط ہوتا ہے، ڈاٹس ہمیشہ سپریٹ لگاتے ہیں، پے تے اور ٹے، چھوٹی سی توئیں، یہ دیکھو ایسے ڈال کے تھوڑا سا ترچھا، اور ایسے، بے پے تے ٹی، اور سے کے بھی وہ 3 ڈاٹس اوپر، تو ہماری الف مد بے پے تے ٹے سے، ان کی پریکٹس ہوگی، کیونکہ ان کی بیسک جو ہے بیس سیم ہے، جسٹ ڈاٹس کا فرق ہے، ڈاٹس کی بھی پریکٹس کرنی ہے آپ نے، تاکہ ڈاٹس بھی آپ اچھے طریقے سے ڈال پائیں، ٹھیک ہے، 3 ڈاٹس، 3 ڈاٹس، 2 ڈاٹس، ٹھیک ہے، اور ٹے کی، تو یہ آگی شیپ اس کی بے پے تے ٹے سے کی، ٹھیک ہے، یہاں سے تھوڑا سا اٹھا ہوا ہے، اور یہاں پہ نارمل سا اوپر چلا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو جناب اردو میں ہم نے یہ آج سیکھ لیا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اردو کا تھوڑا سا زیادہ کر لیں گے کام، اور انگلش کا بھی ساتھ ساتھ ہی چلے گا، اور یہ آپ نے اس کی بھی آپ نے جو ہے وہ اپنی رائٹنگ کو دیکھ کے پریکٹس کرنی ہے، 15 سے 20 منٹ دیں اردو کو بھی، 15 سے 20 منٹ دیں انگلش کو بھی، تقریباً آدھا گھنٹہ، اگر آپ 24 آورز میں آدھا گھنٹہ اپنی رائٹنگ کو امپروو کرنے کو نکال لیتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، آپ کے لیے یہ اچھا ہے، تو اس کی پریکٹس کرو، اور مجھے جلدی سے واٹس ایپ پہ میں نے جو نمبر دیا ہے رات تک جو ہے یا
یعنی کہ آج آپ نے اس کا کام کر لینا ہے. اس کا ہوم ورک جو ہے مجھے رات تک جو ہے وہ واٹس ایپ اس کا امیج بھیج دینا ہے. ٹھیک ہے، اس کی تصویر کھینچ کے مجھے واٹس ایپ کرو. اور اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں، میں اب اس کے لیے ایک گروپ بنا رہی ہوں جو ٹوٹلی جو ہے وہ صرف اس کے لیے ہوگا. اس میں جو بھی کوئی فضول بات کرے گا، فضول ویڈیو امیج وغیرہ شیئر کرے گا، میں اس کو جسٹ جو ہے وہ وہاں سے بلاک کر دوں گی. ٹھیک ہے، یہ ٹوٹلی جو ہے وہ گروپ صرف رائٹنگ سیشن کے لیے ہے. اس میں بچوں نے جوائننگ کرنی ہے اور جو ہے وہ مجھے اپنا ورک شو کرنا ہے، پریکٹس ورک شو کرنا ہے. اور اس گروپ کے تھرو مجھے پتہ لگے گا کون کون جو ہے وہ سیریسلی سیکھ رہا ہے. پھر جب یہ کورس ختم ہوگا تو جو اچھا امپروو کر پائے گا، جس کی پریزنٹیشن اچھی ہوگی، وہ اس میں پوزیشن ہولڈرز ہوں گے 3، اور ان کو انشاءاللہ پرائز ڈسٹریبیوشن بھی ہوگی. اور انشاءاللہ جنہوں نے واقعی رائٹنگ سیکھی ہوگی اس سیشن کے تھرو، ان کو سرٹیفکیٹس بھی انشاءاللہ ملیں گے. تو جناب، ویڈیو بہت لینتھی ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.